अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप। माई सेल्फ डॉक्टर नूरुलैन। उम्मीद करती हूँ आप खैर आफियत से होंगे। व्यूवर्स, आज का हमारा टॉपिक है कि आखिर हमें होम्योपैथिक मेडिसिन ही क्यों इस्तेमाल करनी चाहिए, क्यों अपने बच्चों को होम्योपैथिक दवाएं इस्तेमाल करवानी चाहिए, क्यों हमें अपने बुज़ुर्गों को होम्योपैथिक दवाएं इस्तेमाल करवानी चाहिए, क्यों हमें खुद होम्योपैथिक इस्तेमाल करनी चाहिए। आज मैं आपको इस सब के बारे में बताऊंगी। व्यूवर्स, सोचने की बात है, जब हमें कोई बीमारी होती है तो हम कोई भी दवा खाते हैं, मतलब हम एलोपैथिक की कोई भी मेडिसिन जब इस्तेमाल करते हैं तो हमें अंदर ही अंदर से ये डर लगा रहता है कि कहीं हमें इस दवाई का कोई साइड इफ़ेक्ट ना हो जाए, कहीं हम मतलब सर दर्द में जो पैनाडोल भी हम इस्तेमाल करते हैं वो भी साइड इफ़ेक्ट रखती है, तो हमें इस चीज़ का डर लगा रहता है कि कहीं ये कोई और प्रॉब्लम ना कर दे, हमारी किडनी फेल ना हो जाए, किडनी ख़राब ना हो जाए, या कोई और प्रॉब्लम ना हो जाए हमें। व्यूअर्स, आजकल के दौर में ना हर इंसान को बहुत सारी बीमारियां होती हैं, जैसे कि एक ही इंसान में कई बीमारियां भी हो सकती हैं। अब एक ही इंसान को अगर ब्लड प्रेशर भी होता है, उसको शुगर भी है, और बीच बीच में सर्दी, खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, बुखार, पैर दर्द, कमर दर्द, सर दर्द, ये सब कुछ बीच बीच में होता रहता है। ठीक है, अब एक इंसान को इतना कुछ अगर ब्लड प्रेशर के साथ, शुगर के साथ ये सब कुछ भी हो, और वो इसके साथ एलोपैथिक मेडिसिन का इस्तेमाल करे, तो उस सर दर्द के लिए जो वो गोली खाएगा उसके साथ सर दर्द तो उसका ठीक हो जाएगा, मगर उसको अंदर ही अंदर कोई और इन्फेक्शन, कोई और मर्ज़ भी स्टार्ट हो जाएगा। इस चीज़ का हमें बाद में पता चलता है कि हमें कोई और मर्ज़ भी हो गया है। हमें इस चीज़ की समझ नहीं आती कि हमने ये बहुत सारी दवाइयाँ खा खा के अंदर से किसी और मर्ज़ को पैदा कर लिया है। वो मर्ज़ तो ख़त्म हो गया जिसके लिए हमने मेडिसिन खाई थी, मगर अंदर से कोई और मर्ज़ स्टार्ट हो गया। अब व्यूअर्स, आपको भी इनमें से कई किस्म की बीमारियां हो सकती हैं और आप मुख्तलिफ मर्ज़ों की मुख्तलिफ दवाइयाँ खाते होंगे। मतलब किसी को नॉर्मल रूटीन में बुखार है, सर दर्द है, जिस्म में दर्द है, वो उस चीज़ की मेडिसिन खा लेता है, मगर वो जो मेडिसिन खाता है वो साइड इफ़ेक्ट रखती है, वो साइड इफ़ेक्ट छोड़ देती है, तो फिर मज़ीद वो मसला ख़त्म हो जाता है, मज़ीद नए मसले शुरू हो जाते हैं। फिर आप नए मसलों की मेडिसिन खाते हैं, वो मेडिसिन कोई ना कोई असर छोड़ती है, फिर आप जो असर हुआ होता है उस मसले की मेडिसिन खाना स्टार्ट कर देते हैं। तो ये जो तरीका है ये चलता ही रहता है मुसलसल। लेकिन अगर आप इसी के बरअक्स होम्योपैथिक मेडिसिन इस्तेमाल करते हैं तो होम्योपैथिक मेडिसिन का कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। मसलन अगर आपको बीपी है और आप बीपी के लिए होम्योपैथिक मेडिसिन इस्तेमाल करते हैं तो उससे आपका बीपी तो ठीक होगा, मगर इसके साथ कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा और आपको मज़ीद आगे कोई भी मर्ज़ लाहक नहीं होगा। इसी तरह अगर आपको शुगर है और आप शुगर के लिए होम्योपैथिक मेडिसिन इस्तेमाल करते हैं तो इंशाअल्लाह अज़ीम आपकी शुगर कंट्रोल हो जाएगी, ख़त्म हो जाएगी, और इसके साथ कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होगा और मज़ीद आगे आपको कोई और बीमारी भी नहीं होगी। छोटी मोटी और प्रॉब्लम्स, सर्दी, खांसी, बुखार, नज़ला, ज़ुकाम, सर दर्द, गले में दर्द, ये सब कुछ भी होम्योपैथिक मेडिसिन के साथ ठीक हो जाता है और मज़ीद आगे कोई और मसला भी नहीं होता। होम्योपैथिक मेडिसिन का कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। तो क्यों व्यूअर्स, आपको इन सब बीमारियों को ठीक करना है या अपने जिस्म को मज़ीद बीमार करना है? इन सब चीज़ों को नज़र में रखते हुए आप खुद फैसला कर सकते हैं कि आपको एलोपैथिक इस्तेमाल करनी चाहिए मेडिसिन या फिर होम्योपैथिक मेडिसिन इस्तेमाल करनी चाहिए। जी बिल्कुल, एलोपैथिक मेडिसिन फौरी असर रखती हैं, 5 से 10 मिनट में आराम आ जाता है उनके साथ, मगर वो उनके साइड इफ़ेक्ट भी हैं। हाँ जी, एलोपैथिक मेडिसिन में आराम आने में आधा घंटा एक लग जाता है, मगर इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। ये चीज़ आप अपने जहन में रखिए। तो व्यूवर्स, हमें अपने बच्चों को होम्योपैथिक मेडिसिन इसलिए देनी चाहिए
کہ آپ خود سوچیں جب ہمارے بچے بیمار ہوتے ہیں تو سب سے پہلے تو ہمیں یہ ٹینشن ہوتی ہے کہ ہمارا بچہ بیمار ہے اور اس کی بیماری ٹھیک ہو جائے، اور دوسری ہمیں یہ ٹینشن ہوتی ہے کہ جو دوا ہم اس کو دیں گے اس کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہ ہو، یا پھر ہمارا بچہ اس دوائی کو کھائے گا یا نہیں کھائے گا۔ اگر وہ ٹیبلٹس ہیں تو ٹیبلٹس فارم میں بہت کڑوی ہوتی ہیں، بچے کھاتے نہیں ہیں، سیرپ ہوتے ہیں بڑے کڑوے ہوتے ہیں، بچے وہ بھی پیتے نہیں ہیں، اور اگر آپ بالفرض زبردستی ان کو پلا بھی دیں تب بھی بچے وامٹ کر دیتے ہیں، اور وامٹ کرنے کے بعد بچوں کی طبیعت اور زیادہ خراب ہو جاتی ہے۔ اسی طرح اگر آپ بچوں کو ہومیوپیتھک میڈیسنز دیں گے تو ہومیوپیتھک میڈیسنز میں میٹھی گولیاں ہوتی ہیں، ڈراپ فارم میں ہوتے ہیں، جن کا کوئی بھی ٹیسٹ نہیں ہوتا، کڑوا یا کچھ بھی ٹیسٹ نہیں ہوتا۔ وہ اگر آپ بچوں کو دیتے ہیں تو بچے ایزیلی ٹافی کینڈی سمجھ کے ان کو کھا لیتے ہیں، ٹھیک ہے بچوں کے لیے۔ اسی لیے ہومیوپیتھک میڈیسن سب سے بہترین آپشن ہے، اور ہم خود سجیسٹ کرتے ہیں کہ اپنے بچوں کو آپ ایلوپیتھک کی بجائے ہومیوپیتھک میڈیسنز دیا کریں۔ اسی طرح ویورز، ہمیں اپنے بزرگوں کا بھی خیال رکھنا چاہیے۔ ہمارے جو بزرگ ہوتے ہیں وہ موسٹلی کسی نہ کسی مرض کا شکار رہتے ہیں، مطلب ان کو کوئی نہ کوئی مرض لاحق ہوا ہی رہتا ہے، تو ہم ان کو اس مرض کے لیے ایلوپیتھک میڈیسن دیتے ہیں، ان کا وہ مسئلہ ختم ہوتا ہے۔ آپ میں سے موسٹلی لوگوں کے گھر میں اگر بزرگ ہیں تو آپ لوگوں کو پتا ہوگا کہ بزرگوں کو ایک بیماری ختم ہوتی ہے تو دوسری سٹارٹ ہو جاتی ہے، دوسری ختم ہوتی ہے تو تیسری سٹارٹ ہو جاتی ہے۔ وہ اس لیے ہوتا ہے کہ ہم ان کو ایلوپیتھک دوائیاں کھلا رہے ہوتے ہیں، اتنی زیادہ میڈیسنز ان کو یوز کروا دیتے ہیں کہ ان کے سائیڈ ایفیکٹس اتنے ہو جاتے ہیں کہ ان کے اندر بیماریاں ختم نہیں ہوتی بلکہ مزید بڑھتی جاتی ہیں، اور ہم لوگوں کو اس چیز کی سمجھ نہیں آتی کہ پرابلم کہاں پہ آ رہی ہے۔ تو اسی لیے بزرگوں کے لیے بھی بہت زیادہ ضروری ہے کہ ان کو ہومیوپیتھک میڈیسن ہی دی جائے۔ ہومیوپیتھک فارم میں بہت اچھی میڈیسنز ہیں، اور ایک میڈیسن میں تقریباً کوئی 100 بیماری کا علاج ہے، تو آپ اپنے بزرگوں کو کسی اچھے ہومیوپیتھک اسپیشلسٹ کے پاس لے جایا کریں، وہاں سے ان کو میڈیسن دلوایا کریں، تاکہ اگر وہ ہومیوپیتھک میڈیسن استعمال کرتے ہیں تو جس مرض کے لیے انہوں نے دوائی لی ہے ان کی وہ مرض بھی ٹھیک ہو جائے۔ اور بہت زیادہ دوائیاں استعمال کرنے کے بعد جو مزید نیا مسئلہ بن جاتا ہے، نئی پرابلم سٹارٹ ہو جاتی ہے، نئی بیماری بن جاتی ہے، وہ بھی ان کو نہیں ہوگی، کیونکہ ہومیوپیتھک میڈیسن کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہوتا۔ تو جس مرض کے لیے آپ نے ان کو ہومیوپیتھک میڈیسن دلوائی ہوگی ان کا وہ مرض بھی ٹھیک ہو جائے گا، اور نئی کوئی بھی پرابلم ان کو نہیں ہوگی۔ اور ویورز، ہمیں اپنے لیے بھی اپنا بھی خاص خیال رکھنا چاہیے، کیونکہ ہم اگر صحت مند تر و تازہ رہیں گے تو ہم اپنے بچوں کا، اپنے گھر والوں کا خیال رکھ سکیں گے۔ ہم خود کوئی بھی مسئلہ ہوتا ہے، ہمیں بھی نارمل روٹین میں سر درد، کمر درد، جسم درد، ٹانگوں میں درد، پیروں میں درد مسلسل یہ ہوتا رہتا ہے، جس کے لیے ہم ڈیلی بیسس پہ کوئی نہ کوئی ایلوپیتھک میڈیسن ٹیبلٹس استعمال کر رہے ہوتے ہیں، تو ان کے سائیڈ ایفیکٹ میں ہوتا یہ ہے کہ اس سے وقتی طور پر ہمیں آرام آ جاتا ہے، مگر کچھ دن میں یا کچھ دیر بعد ہمیں کہیں نئی جگہ پہ کوئی نہ کوئی مسئلہ سٹارٹ ہو جاتا ہے۔ تو ہمیں بھی ہومیوپیتھک میڈیسن استعمال کرنی چاہیے تاکہ ہم خود صحت مند، تر و تازہ اور توانا رہیں۔ تو امید ہے کہ آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ ہومیوپیتھک میڈیسن کیوں بہتر ہے ایلوپیتھک میڈیسن سے یا باقی اور دواؤں سے۔ تو میں آپ کو پرسنل سجیشن دوں گی کہ آپ لوگ ہومیوپیتھک میڈیسنز کا استعمال کریں تاکہ مزید کوئی اور سائیڈ ایفیکٹس نہ ہوں اور مزید بیماریاں نہ بڑھیں، بلکہ بیماریاں جسم سے ختم ہوں، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ آپ مزید آنے والی موٹیویشنل ویڈیوز کو واچ کر سکیں۔ اوکے، جزاک اللہ، شکریہ۔